भी शिकायत का मौका नहीं दिया। आप पर कपकपी तारी होगी और आपकी आंखों से आंसू निकल आए हज़रत खदीजा की वो हार को देख के कि मेरी बीवी का ये हार है और मेरी बेटी ने भिजवाया है कि मैं इसके शोहर को आज़ाद कर दूं। और जन्नत में एक घर की खुशखबरी दीजिए उनको, अल्लाह ने उनके लिए तैयार किया है, ऐसा घर जो मोतियों से अल्लाह ने तैयार किया है। तो रबी भाई, ये जो मोहब्बत है ना, ये वाली जो मोहब्बत है, जो साथी वाली मोहब्बत है, कि जो आपके साथ हो, जो आपका मददगार हो, द वन हु हैज़ योर बैक, एक्चुअली जब कोई भी नहीं था आपके साथ, ये मोहब्बत बहुत आला दर्जे की होती है। यार कभी कभी ना एक बात दिल में आ रही होती है और कुछ सवालात भी उसके बारे में जो है ना वो दिल में उठते हैं और इंसान कहता है कि यार उसका जवाब जो है ना चाहिए होता है। और मैं बार बार इस क्वेश्चन के बारे में सोच रहा होता हूँ और क्वेश्चन यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखें, उनकी वाइफ्स के बारे में पढ़ें तो हज़रत खदीजा का जो स्टेटस था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वो एक अलग ही था। तारीख़ ने जिस तरह हमें बताया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हमें पता चला और अम्मा आयशा की जनरेशन हमें नजर आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हज़रत खदीजा का जो स्टेटस था और जो मोहब्बत थी उसकी मिसाल नहीं है। और अल्लाह के नबी खुद हज़रत खदीजा को एक मुकाम देते थे अपनी ज़िंदगी में। तो इसकी क्या वजह है कि सारी वाइफ्स की मोहब्बत, सारी वाइफ्स का इखलाक एक तरफ है और हज़रत खदीजा का जो स्टेटस है, जो उनकी मोहब्बत है, जो मुकाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में है वो एक अलग है। असल में आप ये देखें कि इंसान ना बाद औक़ात अपनी ज़िंदगी के कुछ ऐसी मुश्किल मराहिल पर होता है और कुछ ऐसी कंडीशंस और कुछ ऐसी सिचुएशन से गुजर रहा होता है कि जिसमें इंसान अपने आप को बहुत अकेला फील करता है। और ना सिर्फ अकेला फील करता है बल्कि उसको ये एहसास होता है कि शायद जिस चीज़ के लिए मैं लड़ रहा हूँ ना, वो शायद दूसरों को समझ नहीं आ रही उस बात की, उसकी अहमियत का लोगों को अंदाज़ा नहीं हो रहा। और ऐसे मौके पर जो बंदा इंसान के साथ खड़ा हो ना, वो इंसान को कभी नहीं भूलता। सुभान अल्लाह। ऐसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, जब आपने नबूवत का ऐलान किया तो सबसे पहले आपके अपने रिश्तेदारों ने आपको मुखातब की और आगाज़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसी कंडीशन आई कि ही फेल्ट अलोन, कोई भी साथ नहीं था, समझ नहीं आती थी। अपने रिश्तेदारों और अपने फैमिली वाले मेंबर्स को नहीं समझा पा रहे थे ये चीज़ उनके लिए कितनी अहम है। लेकिन उस वक्त अगर किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया ना, तो एक ही थी, वो आपकी बीवी थी। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्या कहा अल्लाह के रसूल को, आपने आयशा ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द अब्दलकल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल बिहा खैरन मिन्हा, कि अल्लाह ताला ने तो आपको सीधी बीवी और खूबसूरत बीवियां दी हैं, ताकि आपने जवाब दिया कि नहीं आयशा, मा अब्दलनिल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल खैरन मिन्हा, अल्लाह ताला ने मुझे उनसे बेहतर कोई बीवी नहीं दी या फिर कोई भी ऐसी बीवी नहीं है जो उनका मकाम ले सके। और उसकी रीज़न क्या है? आपने फरमाया कि उसकी रीज़न ये है कि क़द आमनत बी इज़ कफ़रनी अन्नास, हज़रत खदीजा उस वक्त मुझ पर ईमान लेके आई जब लोगों ने मेरा इनकार किया। वसद्दक़तनी इज़ कज़्ज़बनी अन्नास, और मुझे मेरी सच्चाई पर गवाही उन्होंने उस वक्त दी जब लोगों ने मुझे झुठलाया। और फरमाया कि ववासतनी बिमालिहा इज़ हरमनी अन्नास, जब मुझे लोगों की मदद की ज़रूरत थी कि वो मुझ पर खर्च करें, मेरी इस कॉज के अंदर इन्वेस्ट करें, तो उस वक्त किसी ने नहीं किया, सिर्फ खदीजा ने किया। देखें, मोहब्बत जो होती है ना, उसके मुख्तलिफ दर्जात होते हैं। इमाम क़य्यिम ने इस पर बहुत लिखा है। अगर दो बड़ी कैटेगरीज पे अगर हम बात करें ना, मोहब्बत का एक दर्जा होता है जो पहला दर्जा होता है ना, वहाँ पे इंसान ज़रा मीनिंगफुल होता है, वहाँ पे इंसान अगले से ना मोहब्बत अपने लिए करता है। वहाँ पे ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि मुझे क्या पसंद है और मुझे क्या चाहिए। लेकिन मोहब्बत का जो आला और बड़ा दर्जा है ना, वो ये होता है जब इंसान इस लेवल पे पहुँच जाता है कि फिर वो मोहब्बत अपने लिए नहीं बल्कि अगले के लिए मोहब्बत करता है। उसको फिर वो अच्छा लगता है जो अगले को अच्छा लगता है। उसके नज़दीक वो अहम होती है जो अगले के लिए अहम होती है, अगरचे वो उसको बजाय समझ ना भी आती हो। ये जो मोहब्बत है ना, ये मोहब्बत का दर्जा जब इंसान को मिल जाता है ना, और ये जिसके साथ इंसान का ताल्लुक हो ना, ऐसा ताल्लुक कभी भुलाया नहीं जा सकता। इसलिए देखिए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला ने सब कुछ जो भी था अल्लाह के रसूल को लौटा दिया जब आपको सबसे ज़रूरत थी। और आपने ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे इनसे औलाद भी दी है, 6 बच्चे दिए आपको, अल्हम्दुलिल्लाह, 2 बेटे और 4 बेटियां। और इंसान अपनी बीवी से इसलिए भी मोहब्बत करता है कि वो आपके बच्चों की माँ होती है, सीधी सी बात। और ये जो बंदा होता है ना नबी भाई, ये इंसान को भूलता नहीं है। तो इंसान को बड़ी याद आती है ऐसे बंदे की जो आपका मुश्किल का साथी होता है, जो समझता है कि किस एफर्ट से किस यानी जब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी उस वक्त जो आपके साथ खड़ा हुआ था ना, उसकी अहमियत का आपको अंदाज़ा होता है, आपको वो बंदा याद आता है। आपने वाक़या सुना होगा जंग बदर का
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، اس وقت مسلمان نہیں تھے. یہ آپ کی سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب کے ہسبینڈ. حضرت زینب تو مسلمان تھی الحمدللہ. ابو العاص جو تھے یہ بعد میں مسلمان ہوئے. جنگ بدر میں انہوں نے مسلمانوں کے خلاف لڑائی کی، کافروں کے ساتھ تھے. اللہ تعالیٰ نے جنگ بدر میں مسلمانوں کو فتح عطا کی اور ابو العاص قیدی بن کے آئے. حضرت زینب نے نا اپنے شوہر سے بڑی محبت تھی، تو اپنے شوہر کو کیونکہ آپ نے کہا کہ فدیہ دے کے آزاد کروا لو، تو حضرت زینب نے نا ایک ہار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچایا. اور وہ ہار کون سا تھا؟ اصل میں وہ ہار تھا جو کہ حضرت خدیجہ نے حضرت زینب کو دیا تھا، اور کس لیے بھجوایا کہ آپ میرے شوہر کو آزاد کر لیں، یہ ہار لے لیں اور اس کی قیمت کی وجہ سے آپ اس کو آزاد کر دیں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ہار پیش ہوا تو آپ نے اس ہار کو دیکھا، کہتے ہیں قد رق لہ رقۃ شدیدۃ، آپ پر کپ کپی طاری ہوئی اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے حضرت عائشہ کی حضرت خدیجہ کی وہ ہار کو دیکھ کے کہ میری بیوی کا یہ ہار ہے اور میری بیٹی نے بھجوایا کہ میں اس کے شوہر کو آزاد کروں. آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. اور آپ نے پھر صحابہ سے کہا، انہوں نے کہا کہ ان استطعتم ان تطلقوا اسیرها فافعلوا، اگر تم اس کو آزاد کر دو تو کیا فرق پڑے گا. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی بیٹی ہے، آپ کا داماد ہے، کیوں نہیں آزاد کر دیتے ہیں. آزاد کر دیے بغیر کسی وجہ سے، اور آپ نے وہ ہار واپس بھجوا دیے. تو ربی بھائی یہ جو محبت ہے نا، یہ والی جو محبت ہے، جو ساتھی والی محبت ہے کہ جو آپ کے ساتھ ہو، جو آپ کا مددگار ہو، جو آپ کا یار، the one who has your back actually، اور وہ آپ کی بیوی ہو، آپ کے گھر والی ہو، جب کوئی بھی نہیں تھا آپ کے ساتھ، یہ محبت بہت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو حضرت خدیجہ کو مقام دیا وہ کسی اور وائف کو نہیں دیا. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ آئے اللہ کے رسول کے پاس اور آ کے کہا کہ اللہ کے رسول حضرت خدیجہ جو ہیں وہ بھی آپ کے پاس آ رہی ہیں، تشریف لے کے آ رہی ہیں، اور ان کے ہاتھ میں کچھ کھانا ہے، کھانے پینے کی چیزیں ہیں. جب وہ آپ کے پاس آئیں، اقرأ علیہ السلام من ربی و منی، اللہ تعالیٰ کا سلام ان کو پہنچائیے کہ اللہ نے ان کے لیے سلام بھیجا ہے، اور میری طرف سے بھی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بھی. اور آگے کیا کہا، یہ سننے والی بات ہے، وبشرها ببیت فی الجنہ، اور جنت میں ایک گھر کی خوشخبری دیجیے ان کو، اللہ نے ان کے لیے تیار کی ہے، من قصب، ایسا گھر جو موتیوں سے اللہ نے تیار کیا ہے. اچھا اس گھر کی خاص بات کیا ہے؟ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس گھر کی خاص بات یہ ہے لا صخب فیہا ولا نصب، نہ اس میں کوئی شور ہے اور نہ اس میں کوئی مشقت اور دقت والی چیزیں ہیں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات فرمائی بڑی، اور انہوں نے ذکر کی اپنی بدایہ والنہایہ میں بعض علماء کے حوالے سے کہ انہوں نے اس کی توجیہ بیان کی کہ یہ ایسا گھر خاص کیوں ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ ان کی سیرت کا مطالعہ کریں تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی بھی اپنی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اونچی بات نہیں کی تھی. اسی لیے اللہ نے ان کو ایسا گھر عطا کیا جس میں کوئی شور نہیں ہوتا. اور کہتے ہیں کہ دوسری ریزن جس کی وجہ سے ایسا گھر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں کبھی حضرت خدیجہ سے کسی بات پہ شکوہ نہیں ہوا، ایک بھی شکایت کا موقع نہیں دیا. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو آداب اور اخلاقیات ہیں یہ تو اس کے سورۃ الحجرات مدینہ میں نازل ہوئی. اور وغیرہ بھی آپ نے ایک شور کی بات کی کہ حضرت خدیجہ کا جو تھا، حضرت خدیجہ نے کبھی اونچی آواز سے بات نہیں کی، آواز بلند نہیں کی. حالانکہ مدینہ آپ دیکھیں مدینہ میں نا یہ حکم نازل ہوا تھا کہ نبی سے اونچی آپ کی آواز نہیں ہو سکتی. ان کی کوئی تربیت نہیں کی اللہ کے رسول نے، کیونکہ آپ ابھی مسلمان، ابھی یہ نہیں ہے، حضرت خدیجہ ابھی اسلام ابھی بالکل آغاز کا، اور آپ سے ان کی پہلے شادی ہو گئی تھی. تو یہ ساری. اور دوسری چیز میں دوبارہ جاننا چاہوں گا کہ کبھی مشقت، کبھی شکوہ نہیں ہوا آپ سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شکوہ نہیں ہوا، اللہ کے رسول کو ان سے کبھی شکوہ نہیں ہوا، کوئی شکایت کا موقع نہیں دیا. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی دیگر جو بیویاں تھیں ان سے بعض اوقات شکوے ہوئے، کچھ شکایات قرآن مجید میں بھی ان کا ذکر موجود ہے، حضرت عائشہ سے، حضرت حفصہ سے، دیگر بیویوں سے بھی. لیکن یہ وہ واحد خاتون ہے، امام ابن قیم بھی کہتے ہیں کہ کبھی بھی آج تک آپ سے، اور یہ ان کا خاصہ جس کی وجہ سے اللہ کے رسول کو ان سے محبت تھی. اسی لیے آپ دیکھیں یہ ساری چیزیں اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں نا تو پھر کنکلوژن یہی نکلتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انی رزقت حبھا، کہ اللہ نے ان کی محبت میرے دل میں ڈالی. یعنی in other words I cannot explain the love. لو کا ایک خاص لیول ہوتا ہے جہاں پہ جا کے نا آپ لو کو ایکسپلین نہیں، محبت کو ایکسپلین نہیں کر سکتے. وہ محبت ہی کیا ہے جس کو آپ سمجھاتے ہیں.